इलेक्शन लड़ने और असेंबलियों में रहकर हुकूमत का मुकाबला करने का फैसला। तहरीक अदम एतमाद की भी तजवीज़। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे, हर फोरम पर मुकाबला करेंगे। तमाम पार्टियां 31 दिसंबर तक इस्तीफे जमा कराएंगी। फिलहाल पीडीएम ने भी फैसला नहीं किया कि इस्तीफे कब इस्तेमाल करने हैं। करप्ट हुकूमत को सेनेट इलेक्शंस में भी चैलेंज करना चाहिए, डट के उनका मुकाबला करना चाहिए। 31 जनवरी तक वजीर आजम खुद चले जाएं वरना हम भेजेंगे। बिलावल भुट्टो हुकूमत गिराने के लिए पुरअज़्म। कैसे गिराएंगे, हिकमत अमली बताने से साफ इनकार कर दिया। बोले कि सॉरी, ये नहीं बता सकता। हमने उसको जबरदस्ती निकालना है, कैसे हमने निकालना है वो तो मैं आई एम सॉरी नॉट गोइंग टू शेयर विद यू राइट नाउ। कहा था पीडीएम में फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा, कहा था पीपल्स पार्टी इस्तीफे नहीं देगी, कहा था पीपल्स पार्टी पीछे हट जाएगी। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल। कहते हैं कि मरियम नवाज नाअहल हैं, 10 साल तक इलेक्शन नहीं लड़ सकती। अपोजिशन का बयान तज़ादात का मजमुआ। पीपल्स पार्टी ने जो फैसले किए इनसे पीडीएम का शरासा बिखर चुका है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत की कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं, ये कभी इस्तीफे नहीं देंगे। मुस्लिम लीग नून पर भी तनकीद। कहा कि ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी हुकूमत ने नहीं, नैब ने की है, जो एक खुद मुख्तार इदारा है। मुस्लिम लीग नवाज के लिए बड़ा झटका। पार्लिमानी लीडर ख्वाजा आसिफ गिरफ्तार। साबिक विफाकी वजीर पर आमदन से जायद असासाजात का इल्जाम। नैब लाहौर ने एहसन इकबाल के इस्लामाबाद वाले घर के बाहर से हिरासत में लिया। आज एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। नैब हुक्काम के मुताबिक ख्वाजा आसिफ को तलब किया गया था, लेकिन वो सबूत ना दे सके। PMLN और PDM इस पे अपना रिएक्शन देगी और ख्वाजा आसिफ को आपको छोड़ना पड़ेगा, वरना मामलात कहीं से कहीं जा सकते हैं। ये वार्निंग है आपके लिए। ख्वाजा आसिफ को फौरी तौर पर रिहा करना होगा, वरना हालात खराब हो सकते हैं। मरियम नवाज की हुकूमत को वार्निंग। कहती हैं कि लीगी रहनुमा को गिरफ्तार नहीं, अगवा किया गया। नवाज शरीफ के बयानिए के साथ खड़े होने की सलाह दी जा रही है। खौफ हुकूमत के सामने है। ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी और बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। नवाज शरीफ का मौलाना फतुर रहमान से राबिता। ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी की शदीद मसम्मत। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। ख्वाजा आसिफ को इमरान खान के हुक्म पर गिरफ्तार किया गया। नून लीग का दावा, हुकूमत पीडीएम से खौफजदा है, इनकी टांगें कांप रही हैं। मरियम औरंगजेब की न्यूज़ के प्रोग्राम हरफे राज गुफ्तगू। हाय पीडीएम लुटी गए। फयाजुल हसन चौहान का पीपी के इस्तीफों से इनकार की खबरों पर तबसरा। पीडीएम में दरारें वाज़ेह हो गई। ये सब बेगम सफदर अवान और मौलाना फजल रहमान की हठधर्मी का नतीजा है। सूबाई वजीर का अपोजिशन पर वार। ऑर्गेनाइज मुनज़्ज़म किस्म का एक कैंपेन है जिसमें कि रियासत पाकिस्तान को बदनाम करना, मुल्क को कमज़ोर करना, ये उसका बुनियादी मकसद था। इसका बड़ी ही संजीदगी से नोटिस भी लिया है। कौन हुसैन हक्कानी से मुंसलिक है, कौन किसको एडवाइस कर रहा है, ये सारी चीजें हमें मिल रही हैं। पीडीएम भारत की जबान बोल रही है। ऑपोजिशन रहनुमाओं की बातें इंडियन मीडिया की ब्रेकिंग न्यूज बन जाती हैं। मुफ्ती कफायतुल्लाह मुल्क दुश्मनों को खुश कर रहे हैं। हुसैन हक्कानी से कौन मुंसलिक है, कौन हिदायत दे रहा है, सारी रिपोर्ट्स मिल रही हैं। वजीर इत्तलात शिबली फराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस। फौज मुखालिफ बयानात पर मुफ्ती कफायतुल्लाह के खिलाफ लाहौर में मुकदमा दर्ज कराने का फैसला। पीडीएम वाले अब घर जाएंगे। मौलाना फजल रहमान के लिए आज सफ़े मातम बिछ गई। वज़ीर दाखिला शेख रशीद की गुफ्तगू।
اپوزیشن کا بیانیہ دم توڑ گیا، نون لیگ بتائے مولانا اشمل قادری کے اس ایجنڈے پر اور کیا پیغام لے کر اسرائیل گئے، وزیر خارجہ نے سوال اٹھا دیا۔ سابق حکمران آج وہی کاٹ رہے ہیں جو انہوں نے بویا تھا، کھوکھلے نعرے لگانے والے قصہ پارینہ بن چکے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی گفتگو، ایسی اپوزیشن کے ہوتے کسی دشمن کی ضرورت نہیں، فردوس عاشق اعوان کی حزب اختلاف پر تنقید۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمان اور جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان، ان دونوں قسم کے نوٹیفیکیشن کو منسوخ کیا جائے اور ایک نیا نوٹیفیکیشن جمعیت علماء اسلام پاکستان کے نام کا جاری کیا جائے۔ جمعیت علماء اسلام میں دھڑے بندی، فضل الرحمان سے ناراض مولانا شیرانی نے جے یو آئی پاکستان کے نام سے نیا گروپ بنا دیا۔ فضل الرحمان گروپ کی جگہ جے یو آئی پاکستان کے نام سے نئے نوٹیفیکیشن کے لیے الیکشن کمیشن سے رجوع کریں گے، جھوٹوں کو تنہا کریں گے۔ مولانا محمد خان شیرانی نے نئے لائحہ عمل کا اعلان کر دیا۔ مولانا فضل الرحمان جماعت کو ذاتی جاگیر سمجھتے ہیں، آخر پوری پی ڈی ایم مولانا کے ساتھ نیب کیوں نہیں چاہ سکتی، صرف آئین پر عمل درآمد چاہتے ہیں۔ حافظ حسین احمد کا جے یو آئی کے ناراض رہنماؤں کے اجلاس سے ویڈیو لنک پر خطاب۔ سابق چیئرمین پی آئی اے اعجاز ہارون، عبدالغنی مجید اور دیگر کے خلاف ریفرنس کی منظوری۔ نیب کا کسی سیاسی جماعت، گروہ یا شخص سے کوئی تعلق نہیں، کرپشن کا خاتمہ اور لوٹی گئی رقم کی واپسی ذمہ داری ہے۔ چیئرمین نیب جاوید اقبال کا اجلاس سے خطاب۔ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ کے ذریعے یا خفیہ رائے شماری، سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کرانے کا صدارتی ریفرنس سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ 4 جنوری کو سماعت کرے گا۔ اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس، وزارت صحت کو 219.3 ملین روپے جاری کرنے کی منظوری۔ سی ڈی اے کو اسپیشل ٹیکنالوجی زون کے لیے 120 ایکڑ زمین مختص کرنے، گلگت بلتستان میں 3 سال کے لیے فرنٹیئر کانسٹیبلری تعینات کرنے کی بھی منظوری دی گئی۔ انکروچمنٹس کو ہٹانے کا پاور لوکل گورنمنٹس کا ہے، کراچی میں کے ایم سی کا ہے، ڈی ایم سیز کا ہے، لیکن آپ مجھ سے سوال کرتے ہیں اور میں اس کے جواب دینے کے لیے بالکل پابند ہوں۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ میں ایک رپورٹ جمع کراؤں، میں نے 2 ہفتے مانگے رپورٹ جمع کرانے کے لیے۔ قبضے ختم کراؤ، 1 ہفتے میں رپورٹ پیش کرو۔ آپ صرف سیٹ گرم کرنے کے لیے نہیں بیٹھے، 1.5 سال گزر گیا، کوئی کام نہیں ہوا۔ چیف جسٹس کا کمشنر کراچی اور چیف سیکرٹری پر شدید اظہار برہمی، وزیر اعلیٰ سندھ کی بھی کلاس لے لی۔ کراچی کی بہتری کے لیے کیا کیا، کوئی ایک کام تو بتائیں۔ جسٹس گلزار احمد کا مراد علی شاہ سے سوال، وزیر اعلیٰ سندھ لاجواب، ملبہ سابق میئر کراچی پر ڈال دیا۔ کورونا کی نئی قسم پاکستان پہنچ گئے، سندھ میں برطانیہ سے آنے والے 12 میں سے 6 افراد میں کورونا کی تصدیق۔ ملک میں کورونا سے مزید 63 افراد جاں بحق، 1776 نئے کیسز رپورٹ۔ انسداد دہشت گردی، عدالت نے کراچی ایئرپورٹ حملہ کیس میں نامزد 4 ملزمان کو بری کر دیا۔ استغاثہ ملزمان کے خلاف ٹھوس شواہد پیش کرنے میں ناکام رہا۔